कुमार साहब के साथ आपने शो किए हैं, दिलीप कुमार आदमी कैसा है? दिलीप कुमार जो है, आप उनको एक एक्टर कह ही नहीं सकते। अच्छा, वो ही इज अ जीनियस। अच्छा, अब मैं बहुत इंस्पायर हूँ उनसे। अभी पिछले दिनों एक एमटीएम से एक प्रोग्राम चला था, वहीद मुराद अवार्ड, लोगों ने कहा जी आप दिलीप कुमार की कॉपी कर रहे थे। तो मैं मुस्कुराने लगा। मैंने कहा अगर मैं उस आदमी की कॉपी सही कर सकता हूँ तो ये मेरे लिए ऑनर है, बिकॉज देन देयर इज ओनली वन दिलीप कुमार इन सब कॉन्टिनेंट। ठीक है, बहुत वो उम्दा आदमी है और बड़े नफीस आदमी हैं, नस्तालिक आदमी हैं, पढ़े लिखे आदमी हैं, और जितना वो अदाकारी के बारे में जानते हैं उतना ही जिंदगी की और चीज़ों के बारे में भी वो जानते हैं। वेरी टैलेंटेड। अब दुनिया जहान में गए हैं, सबसे बड़ा शो कहाँ आपने कॉम्पिट किया जहाँ बेशुमार लोग आए हैं? मैंने अपनी जिंदगी का जो सबसे बड़ा शो किया था वो किया था मोजाम्बिक के कैपिटल मपुटो में। हिंदुस्तान के एक अदाकार हैं मिथुन चक्रवर्ती, उनका शो किया था। उन्होंने खास तौर से मुझे बुलवाया था। तो उसमें 40,000 आदमी थे, वो स्टेडियम में हुआ था, और मोजाम्बिक के प्रेसिडेंट जो थे वो भी वहाँ मौजूद थे। तो वो क्या उर्दू समझते? नहीं, उर्दू वहाँ नहीं सुनते, आज वहाँ 2 ज़बानें सुनते हैं, या अंग्रेजी में काउंटरिंग कीजिए या गुजराती में। अच्छा, तो अल्लाह के फजल करम से, अल्लाह का बड़ा एहसान है कि दोनों ज़बानें मुझे आती हैं। अच्छा, गुजराती भी आप? मैं बहुत अच्छी गुजराती बोलता हूँ, फ्लुएंटली? बिल्कुल फ्लुएंट। तो इससे मुझे बड़ी हेल्प मिली। ये जब शोज आप करते हैं तो कितनी देर, कितने हफ्ते या महीने, साल में आप घर से बाहर रहते हैं? अगर वो जो एक दिन के लिए चला गया, 2 दिन के लिए गया और आ गया, अगर इनको भी अगर आप जोड़ लें तो मेरा ख्याल है ये अच्छा बनता है 6 से 7 महीने। 7 months? Yeah. A year you are out. away from, Essentially you are a family man. मेरा ख्याल है हम सभी ऐसे हैं, और मेरा ख्याल है कि हर इंसान की अपनी 2 जिंदगियां होती हैं, एक वो जो वो घर से बाहर होता है, एक वो जो वो घर में होता है। औलाद आपकी? मेरी 3 बेटियां हैं, 2 बेटे हैं। क्या करेंगे वो? आधे को फॉलो? और नहीं, उनमें से किसी को कोई ऐसा पता नहीं, बिल्कुल। तो उनको पढ़ाएंगे, कई लोग पढ़ रहे हैं, बच्चियों को पूरा सब अच्छे स्कूल और अच्छे कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं, और उनमें से किसी का कोई रुझान नहीं है। बल्कि ऑन द कॉन्ट्ररी आई एम आस्क्ड कि जी आई शुड चेंज माय प्रोफेशन नाउ। अच्छा, हाँ, कहते हैं जी बहुत कर लिया, वो अब्बा वाली बात, और फिर दोबारा अगली जनरेशन भी औलादों से सुननी पड़ती है। गाना आप बड़ा अच्छा गाते हैं, ये आपने सीखा? देखिए, ये आपका ख्याल है कि मैं गाना अच्छा गाता हूँ। अच्छा, गाना मुझे आता नहीं है। अच्छा, गाना नहीं, आप सुर में गाते हैं? सुन लीजिए, नहीं, लेट मी करेक्ट, मैं सुर में नहीं गाता। नहीं गाते? अच्छा, मैं लय में गाता हूँ। अच्छा, मेरी लय बहुत स्ट्रांग है, सुर कमजोर है। अगर मैं प्रैक्टिस करूं तो मैं बहुत अच्छा गा सकता हूं, ये मैंने म्यूजिक डायरेक्टर्स कहते हैं। लेकिन चूंकि गाना मेरी वो नहीं है, प्रायोरिटी नहीं है, तो इसलिए गाने की तरफ संजीदगी से कभी तवज्जो नहीं दी। आप जल्दी न्यूज करते? हाँ, मैं 2 बजे से पहले कोई काम करता ही नहीं। अच्छा, तो आप सोते कितने? मैं सोता हूँ सवेरे की 5 बजे, कभी 6 बजे, कभी 4 बजे। इससे पहले तो आप परफॉर्मेंस करते रहते हैं नोट्स में? जी, फिर उसके बाद क्या? अगर ना भी हो परफॉर्मेंस आप कर देनी नहीं आती है, मतलब मुझे वो क्या इनफॉर्मेट हो जाए। हाँ, नहीं आती। तो क्या करते हैं नींद में आप? मतलब ये सब कुछ बताना चाहिए थोड़ी है क्या करता है। मिसाल के तौर पर मसलन चलता फिरता रहता हूँ, टहलता रहता हूँ, मूवीज देखता रहता हूँ। You watch a lot of movies? हाँ, जब वक्त मिलता है ज़रूर देखता हूँ, क्योंकि वो मेरे प्रोफेशन से रिलेटेड है। मुझे ये मालूम होना चाहिए कि दुनिया में क्या हो रहा है, हॉलीवुड में क्या हो रहा है, इंडिया में क्या हो रहा है, जापान में क्या हो रहा है। तो मुझे फिल्म चाहिए, किसी भी ज़बान की हो, किसी मुल्क की, लेकिन अच्छी होनी चाहिए फिल्म। आप बदखोई कम करते हैं? मतलब मैंने नहीं देखा कि आपने कभी किसी शो बिजनेस के आदमी के काम के बारे में या उसकी ज़ात के बारे में कुछ सख्त बात की? उसकी वजह यह है कि मैं अपने काम से काम रखने वाला आदमी हूँ। आप हैरान होंगे, देखिए मैं दावतों में नहीं जाता, शो बिजनेस की जो पार्टीज होती हैं उसमें मैं बहुत कम जाता हूँ, और अपने काम के अलावा, यानी मुझे ये एक्सपीरियंस बहुत कम है कि मैं स्टेज के इस तरफ बैठूं जाके, मतलब पब्लिक में मैं नहीं मिक्सअप होता, मैं बैक स्टेज ही रहता हूँ और बैक स्टेज से ही वापस चला जाता हूँ घर। तो मैं बड़ा But you are helpful to the artist community. Generally you are a helpful person कि आपको वो काम कहा जाए तो आप खफा हो जाते हैं। अब मैं आपको ये बताऊं कि बेशुमार ऐसे लोग हैं
جن کو میں جانتا نہیں پہچانتا نہیں, وہ مجھے پتہ نہیں کہاں کہاں سے ٹیلی فون کرتے ہیں, گھر آ جاتے ہیں کہ میرا یہ کام ہے, کسی کو ایڈمیشن کا پرابلم ہے, کسی کو کچھ پرابلم ہے, کسی کو کوئی پرابلم. تو جو کام میں ٹیلی فون پہ کر سکتا ہوں تو وہ میں کروا دیتا ہوں, اور الحمدللہ ہو جاتے ہیں. لوگوں کی محبت ہے, مہربانی ہے کہ وہ نام سن کے, میں ان کو بتاتا ہوں جی میں ٹی وی آپ دیکھتے ہیں. پہلا سوال تو میرا یہ کہ جی ہاں دیکھتے ہیں, میں جی ٹی وی سے بول رہا ہوں, میرا نام معین اختر ہے. تو وہ آئیے کہتے ہیں معین اختر صاحب حکم فرمائیے. تو پھر میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ صاحب یہ کام ہے, ایک ڈیزرونگ آدمی کر دیجیے. تو اگر میرے کہنے سے ہوتا ہے تو میں بہت کرتا ہوں. فٹ کیسے رہتے ہیں؟ کچھ نہیں, کم کھاتا ہوں. اس کا دھیان رکھتے ہیں؟ ہاں مطلب کھانا کم کھاتا ہوں, بہت سادی غذا کھاتا ہوں. مثلا دال چاول ہے, چٹنی ہے, پاپڑ کھا لیے, بڑی سادہ غذا. مطلب ٹکے مجھے پسند نہیں ہے, بریانی, مرغ, پلاؤ, یہ وہ سب سادی غذا کھاتا ہوں. ٹھیک ہے, آپ کی عمر 30 سال سے تھوڑی سی زیادہ ہے, بٹ یو آر ویری یوتھفل لکنگ پرسن. میری عمر 40 سے بھی زیادہ ہے. چلیں اب ساری باتیں نہیں نا بتانی ہے ہمیں. وہ اس کی وجہ ہے کہ پھر میں آپ کی عمر کی طرف جاؤں گا نا, اس لیے. ہم بھی وہی ہیں, ہمیں تو پتہ ہے. ہم تو ویسے محبت کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیے نعیم بخاری صاحب, یہ جو محبت ہوتی ہے اس کا جب سے کائنات بنی ہے اور یہاں تک بلا تکلف تک, محبت کا انجام اچھا نہیں ہوتا. تو پرفارمنس آپ کو ملا, اناؤنسمنٹ ہوئی, آپ خوش ہوئے, آپ سمجھتے ہیں ڈیٹ ملا ہے, پہلے ملنا چاہیے؟ دیکھیے صاحب, یہ ڈیسائیڈ تو دینے والے کو کرنا چاہیے کہ کس کو کب ملنا چاہیے. اگر مجھ سے آپ کہیں گے کہ جی میں کیا سوچتا ہوں, تو میں تو یہ کہوں گا کہ مجھے جب 64 میں جب میں جوائن کیا تھا تبھی مل جانا چاہیے تھا. یہ تو کوئی کرائٹیریا ہے, جب بھی ملا. آئی تھنک جس کو ہم دیر سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہی صحیح وقت ہوتا ہے, دیٹ از دی کریکٹ ٹائم. تو میں اپنے اللہ تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آئی ایم دی ایگزامپل فار دی اسٹیج پرفارمرز ٹو گیٹ دس ہائیسٹ آنر جو ایک آرٹسٹ توقع یا تمنا کر سکتا ہے. اس سے ہائر ریکگنیشن کیا ملک دے سکتا ہے ان دیٹ سینس. بالکل. اب لوگ دیکھیں گے انٹرویو, وہ کہیں گے جناب معین اختر سے تم نے بڑی سنجیدہ بات کی, نہ کوئی لطیفہ سنوایا, نہ کسی کی نقل اتروائی. میری سمجھ میں ایک بات یہ نہیں آتی ہے کہ کیوں وائی آئی ہیو ٹو بی اے کلاؤن آل دا ٹائم, اور کہ مجھے ہر وقت کیوں ہنسانا ضروری ہے. مثال کے طور پہ ہنسانے کی جگہ ہوتی ہے, اس کا وقت ہوتا ہے, اس کا طریقہ ہوتا ہے. یہاں پر آپ نے مجھے بلایا ہے ان باتوں کو, میں ہنساتا تو ٹیلی ویژن کے پروگرام میں بھی ہوں, اسٹیج کے شوز میں بھی ہوں, ڈراموں میں بھی ہوں, وہ تو سب دیکھتے ہی رہتے ہیں. میں خود کیا ہوں یہی لوگوں کو بتانے کے لیے تو آپ نے مجھے بلایا, یا آپ نے مجھے مذاق کرنے کے لیے بلایا. میری ضرورت نہیں, آپ یہ ضرورت کر کے نہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ میں یہ سوچتا ہوں کہ آدمی ہر وقت کیوں یہ کوشش کرتا ہے کہ ہر وقت ہنسائے گا. مثلا آپ یہ بھی تو جانیے کہ میں ہوں کیا, میرے اندر کیا ہے, میرا بیک گراؤنڈ کیا ہے. ایک آدمی جو آپ کو دکھائی دیتا ہے اپنے کام میں, اس آدمی نے جو وہ جہاں پہنچا ہے وہ اس تک پہنچنے کے لیے اس نے کیا کنٹریبیوٹ کیا ہے. وہ جو آپ معین اختر کو دیکھتے ہیں وہ معین اختر کی زندگی کی پوری جدوجہد دیکھتے ہیں, اس کے 27 سال بھی تو دیکھیے نا جو اس نے دیے ہیں اس شو بزنس کو, لوگوں کو دیے ہیں. میرا یہ کنٹریبیوشن ہے اس ملک میں کہ شو بزنس میں میرا کیا سبھی کا ہے اپنے اپنے طور پہ ان ہز اون ہمبل کیپیسٹی. تو یہ ہے میرا خیال ہے, میرے حساب سے تو ٹھیک ہے یہ انٹرویو. اگر آپ کی جگہ میں ہوتا تو میں اس کو مذاق بناتا. اگلے ماہ میں, اگلے 2-3 مہینے میں کیا پروگرام آپ؟ میں 1 مہینہ لاہور میں رہوں گا, وہاں پلے کر رہا ہوں. اور جب آپ لاہور میں ہوں گے تو آپ ہمارے سٹی آف پر جائیں گے, کیونکہ آپ مجھے آپ نے کہا 2 بجے سے پہلے آپ اٹھتے نہیں. اٹھ جاؤں گا. اچھا بات ہے آپ کے لیے ہو جائے. اچھا چلیے, کوئی بات آپ جو رہ گئی ہو جو کہنا چاہتے ہو ناظرین, وہ آپ سے بے پناہ محبت. کچھ نہیں, ایک ہی بات کہنا چاہتا ہوں, اور یہ ہمیشہ کہتا ہوں. میں قسم کھا کے آپ سے یہ بات کہتا ہوں کہ اس ملک کی توقیر کرنی چاہیے, اس ملک کی عزت کرنی چاہیے. اس ملک نے بہت سے لوگوں کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا. یہ ملک ہے تو ہم سب ہیں, یہ نہ ہوگا تو ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہوگا. تو اس لیے خدا کرے کہ ہم میں پیٹریوٹزم آ جائے, ملک سے محبت کرنا آ جائے. بس یہی میرا پیغام ہے. تھینک یو ویری مچ سر. شکریہ. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.